शाहिद मेहरबान टीवी के देखने वालों को हदायतकार शाहिद मेहरबान का मोहब्बतों भरा सलाम। प्यारे वीवर, आज मैं आपके साथ पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के कॉमेडी किंग रंगीला साहब की फिल्म औरत राज की दिलचस्प स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें रंगीला साहब ने पाकिस्तान के सुपरस्टार हीरो को ख्वाजा सरा के रूप में पेश किया और पाकिस्तान की टॉप स्टार हीरोइनों को हीरो के रूप में पेश किया। उन्होंने इन टॉप स्टारों को ख्वाजा सरा बनाने में क्या क्या रोल अदा किया और सुल्तान राही साहब के साथ क्या वाक़या पेश आया कि सुल्तान राही के बार बार इनकार करने के बावजूद रंगीला साहब ने सुल्तान राही को कैसे काबू किया, सारी स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत ही दिलचस्प स्टोरी है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। ये फिल्म औरत राज जो 1979 में रिलीज़ हुई और मौला जट भी इसी साल रिलीज़ हुई। इस फिल्म के हदायतकार फिल्म साज मुसन्नफ़ रंगीला साहब थे। आप जानते हैं कि रंगीला हर फन मौला अदाकार थे, जो मन में आता कर गुज़रते थे। उन्होंने बहुत शानदार फिल्में बनाई, जिनमें दिया और तूफ़ान, रंगीला, दो रंगीले, अमानत, फिर इंसान और कदा, यानी जो वो मन में सोचते थे वो कर गुज़रते थे। रंगीला ने औरत राज बनाकर सबको हैरान कर दिया। जिस फिल्म का तसव्वुर भी कोई प्रोड्यूसर नहीं कर सकता था, रंगीला ने वो फिल्म बना डाली। कहाँ गंडासा हाथ में लिए सुल्तान राही मौला जट का किरदार अदा कर रहे हैं, कहाँ रंगीला साहब ने उन्हें ख्वाजा सरा बना दिया। और वहीद मुराद चॉकलेटी हीरो, जिसकी गाड़ी को लड़कियां चूम चूम के अपनी लिपस्टिक से लाल कर दिया करती थीं, उन्हें नथ डालकर कोठे पर नचा दिया। ये रंगीला साहब का ही कमाल है। इन निस्वानी किरदारों के लिए रंगीला ने पहले शाहिद, नदीम और मोहम्मद अली से रब्ता किया। जब उन्होंने ये कहानी सुनी तो उन्होंने रंगीला साहब को साफ इनकार कर दिया, बल्कि ये कहा कि आप ये तजर्बा ना करें। मगर रंगीला साहब अपनी ज़िद पर अड़े रहे और चैलेंज कर दिया कि मैं ये फ़िल्म बनाकर ही दिखाऊंगा। और उन्होंने ये फ़िल्म बना डाली। सबसे पहले उन्होंने वहीद मुराद को साइन किया। वहीद मुराद का उन दिनों डाउनफॉल शुरू हो चुका था और सुल्तान राही का तूती बोल रहा था। सुल्तान राही मौला जट की शूटिंगों में मसरूफ़ थे, तो रंगीला साहब ने सोचा कि पब्लिक इस वक्त सुल्तान राही को बहुत पसंद कर रही है, तो वो सुल्तान राही साहब के पास चले गए। सुल्तान राही साहब से जब उन्होंने ये कहानी शेयर की और उन्हें बताया, तो सुल्तान राही ने फुल लाफ्टर लिया और कहने लगे, रंगीला साहब, लगता है आपने ज़्यादा नशा कर लिया है। लोग मुझे वैशी जट और मौला जट के रूप में देखना पसंद करते हैं और आप मुझे ख्वाजा सरा बनाना चाहते हैं। मैंने ये रोल नहीं करना, आप ये रोल किसी और से करवा लें या आप ये फ़िल्म बनाए ही ना। तो वो दोबारा अपनी शूटिंग में मसरूफ़ हो गए। रंगीला वहाँ से मायूस लौट आए और अपने दफ्तर में बैठकर सोच विचार करने लगे। 2-3 दिन गुजरने के बाद फिर रंगीला साहब जहन में एक मिशन लेकर सुल्तान राही साहब के पास चले गए और उन्हें कायल करने लगे। जब राही साहब ना माने तो रंगीला साहब ने सुल्तान राही से कहा, अगर आपने मेरी फ़िल्म ना की तो मैं आज ही जाकर ख़ुदकुशी कर लूँगा। और राही साहब के पांव पकड़कर ज़ारों कतार रोने लगे। यूँ मजबूर होकर उस दरवेश एक्टर ने रंगीला साहब को हाँ कर दी और फिल्म की शूटिंगें शुरू हो गई। तो उधर राही साहब मौला जट का लाचा कुर्ता और गंडासा पहनकर शूटिंग करते, इधर आकर लहंगा और नथ डालकर नाचते। तो उनकी शूटिंग देखने बड़े लोग सेट पे आया करते थे। नदीम, शाहिद, मोहम्मद अली साहब भी उनकी शूटिंग देखते
اور سیٹ پر ایک تماشا سا لگ جاتا، ہنس ہنس کے لوگ لوٹ پوٹ ہو جاتے جب سلطان راہی اور وحید مراد عورتوں کے روم میں شوٹنگ کرتے اور ان کی آبرو ریزی کے سین فلمائے جاتے، اور ایک عجیب سا سما پیدا ہو جاتا۔ لیڈیز گروپ میں رانی، نغمہ، چکوری، مسرت شاہین خانم، وحیدہ خان، یاسمین خان، سائقہ، شیلا گل، ڈمپل اور بے شمار لڑکیاں شامل تھیں۔ ادھر سلطان راہی، وحید مراد، بدر منیر، آصف خان، عثمان پیرزادہ، ننا، علی جاز، اعظم جہانگیر، زبیر، زلفی، خلیفہ نذیر، کوی، البیلا، خالد سلیم موٹا، کمال ایرانی، شاہ نواز، الیاس انجم، اقبال درانی، عرفان کھوسٹ اور رنگیلا صاحب تھے۔ یہ دونوں فلمیں 1979 میں ہی ریلیز ہوئیں۔ مولا جٹ تو ریکارڈ توڑ اس نے بزنس کیا اور سپر ڈپر ہٹ ہو گئی، جسے آپ جیسے جانتے ہیں کہ وہ تو سالہ سال سینماؤں میں چلی اور ایک برانڈ فلم آپ کہہ سکتے ہیں اس کو۔ تو عورت راج فلاپ ہو گئی تو راہی صاحب نے رنگیلا صاحب سے کہا کہ رنگیلا صاحب ایسا تجربہ دوبارہ کبھی نہ کرنا۔ وہ تو شکر الحمدللہ اللہ پاک نے میری عزت رکھ لی، ورنہ آپ نے تو مجھے ڈبو ہی دیا تھا۔ باہر کیف فلم بڑی انٹرسٹڈ ہے، آپ دیکھیں گے تو آپ ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو جائیں گے، کیونکہ پرستار کبھی بھی اپنے ہیرو کو ایسے مطلب خسروں کے رول میں دیکھنا پسند نہیں کرتے، تو اس لیے یہ فلم نرم گئی ہے۔ باہر کیف یہ ایک کامک فلم ہے، یہ ایک تخیل تھا رنگیلا صاحب کا، وہ جس میں ایک بم پھٹتا ہے جس میں مرد عورتیں بن جاتے ہیں تو عورتیں مرد بن جاتی ہیں۔ اب اس فلم میں کیا کیا آپ کو منظر دیکھنے کو ملیں گے، آپ یہ فلم ایک دفعہ دیکھیے گا ضرور، آپ بہت ہی زیادہ محظوظ ہوں گے۔ موسیقی اس کی نذیر علی، احمد اشرف، چندر موہن، بیلی رام اور رنگیلا صاحب خود تھے موسیقار اس فلم میں، اور اس کے مصنف بھی خود تھے، ہدایت کار بھی خود تھے اور فلم ساز بھی خود تھے۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اگر پسند آئی ہو یار تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں، مجھے آپ کی اسی محبت کی ضرورت ہے، بس اتنی محبت تو میرے ساتھ آپ ضرور کیا کریں۔ تھینک یو ویری مچ، ویڈیو واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھنا، آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو، ہدایت کار شاہد مہربان۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔